सामीन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है कलंदर ज़ात। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 57 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। कहते हैं जितना बड़ा शहर होता है उतनी बड़ी तन्हाई होती है। बिल्कुल इस तरह हर शहर का अपना एक मिजाज होता है। वहाँ की तहजीब और माहौल में भी इनफरादियत होती है। वो उसकी पहचान बन जाती है। मुंबई भी एक ऐसा ही शहर है जिसकी बुनियाद में जुर्म है। 7 जजीरों पर मुश्तमिल शहर मुंबई जब कोई नाम नहीं हुआ करता था और वो महज 7 मुख्तलिफ जजीरे थे। कोलाबा, मज़ागेओन, बूढ़ी औरत का जजीरा, वदाला, माहम पारी और मारोटोंगा। अमन पसंदान जजीरों पर अशोका की निगाह पड़ी और उसने यहाँ पर उन्हें अपने कब्जे में लेकर अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया। जिस तरह असल भारतीयों पर आर्यन ने आकर हुकूमत की और उन्हें शूदर बना दिया, उसी तरह यहाँ के असल बाशिंदों को उसने इंतहाई जलील किया ताकि वो सर ना उठा सकें। अशोका की मौत से लेकर सन 1343 तक ये जजीरे मुख्तलिफ हिंदू हुक्मरानों के हाथों मुंतकिल होते रहे। उसके बाद गुजरात के मुसलमानों ने इस पर करीबन 200 साल तक हुकूमत की। माहम का इलाका उनका मरकज था, जहां आज भी उसी दौर की एक मस्जिद मौजूद है। सन 1534 के लगभग पुर्तगीजियों ने यहाँ कदम जमाने शुरू कर दिए। उन्होंने साजिश और ताकत के जरिए मुसलमानों से बहुत सारे इलाके छीन लिए, ख़ास तौर पर मगरबी साहिली इलाके जो तिजारत के लिए बहुत अहम थे। वो वहाँ आबाद हुए, रोमन कैथोलिक चर्च बनाए। बांद्रा में आज भी सेंट एंड्रयू चर्च मौजूद है। उन्होंने उन्हीं इलाकों में किला नुमा इमारतें बनाईं और आहिस्ता आहिस्ता सभी जजीरों पर काबिज हो गए। उन्होंने सातों जजीरों के मकबूजा इलाके का नाम रखा बोम्बिया, बोम बाया, जिसका पुर्तगीजी ज़बान में मतलब है बहुत अच्छा साहिल। तकरीबन 20 बरस के बाद अंग्रेज़ बादशाह चार्ल्स ने पुर्तगीजी शहजादी कैथरीन ऑफ बरगेंजा से शादी की तो ये बॉम्बिया उनकी अमलदारी में आ गया। ये शहर उन्हें तोहफे में दिया गया था। उन्होंने इसकी कीमत ये पाई कि इन जजीरों को 10 सोने के पौंड के एवज ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया। इससे पहले ईस्ट इंडिया का मरकजी दफ्तर गुजरात के शहर सूरत में था। सन 1687 में उन्होंने अपना मरकजी दफ्तर यहाँ तब्दील कर लिया। यही जगह तिजारती मरकज करार पाई और उन्होंने इसका नाम बॉम्बिया से बदलकर बम्बई रख दिया। लेकिन साहली कुलियों ने इस नाम को कबूल नहीं किया। उन्होंने इसे मम्बा पुकारा। ये नाम उनकी मम्बा देवी की निस्बत से था, जिसका मंदिर आज भी बाबूनाथ के इलाके में है। ये इलाका चौपड़ पट्टी साहिल पर है। ये गरीब तबके की पहली बगावत थी जो दबा दी गई। पहली बार ये शहर एक यूनिट में आ गया, यानी जजीरे एक शहर बनने की इब्तदाई सतह पर आ गया था। तकरीबन 50 बरस के बाद लगभग 1835 के करीब एक नई कुव्वत दाखिल हुई। रुस्तम जी दोराब भाई पाटेल ने अपना आबाई वतन ईरान छोड़ा और हिंदुस्तान के इसी साहिली शहर में आन आबाद हुआ। उसके साथ काफ़ी सारे लोग थे। दरअसल ये ज़रतुश्त थे और इस्लाम के असरात से अपने मज़हब को बचाकर हिंदुस्तान में महफूज होना चाहते थे। वो पारसी जो हिंदुस्तान भर में फैले हुए थे, उन्हें दोराब भाई ने आकर इकट्ठा किया और उन्होंने भी साजिश और ताकत के जरिए बरतानवी और साहली कुलियों की मदद से इन जजीरों पर कब्जा किया। ये पहला मौका था कि पारसियों ने कम तादाद में होने के बावजूद ऐसा कर दिखाया। ये सब उन्होंने अपनी ताकत से नहीं किया, बल्कि ये ताकत उन्होंने गरीब और पिसे हुए तबके को इस्तेमाल करके की। यहीं से भाईगिरी का आगाज हुआ। पारसी ही इस भाईगिरी माफिया के बानी हैं। रुस्तम जी दोराब भाई पाटेल ने एक नई तर्ज की मज़ाहमत से अपनी ताकत का एहसास दिलाया था। वो गरीब और मजदूर तबके से जंग पर आमादा और बागी किस्म के नौजवानों को चुनकर उन्हें ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल करता। जो सबसे बड़ा गुंडा होता वो भाई कहलाता। यूं अब तक यही इस्तलाह उन गुंडों के लिए मखसूस है, जो बाकायदा एक मिसाल ही नहीं रिवायत बन गई है। मुंबई में जुर्म की ताकत से हुकूमत का आगाज हो चुका था। वक्त के साथ साथ एक ग्रुप से नए ग्रुप बनते चले गए।
ان میں علاقے تقسیم ہونے لگے، ہر علاقے کا نیا بھائی وجود میں آنے لگا۔ ممبئی کے دولت مندوں نے اپنے مفاد کی خاطر نہ صرف اس طاقت کو استعمال کیا بلکہ اسے پروان چڑھایا، رقم اور تحفظ فراہم کر کے تجارتی حلقوں میں اپنا اثر و رسوخ اور روب داب بڑھانے میں کامیاب ہوتے گئے۔ اسی دھارے میں سیاست دان بھی آتے گئے، ان سے بھی کام لیا جانے لگا۔ یوں بھائی گیری نے اتنی وسعت اور گہرائی اختیار کر لی کہ یہ مافیا کی صورت اختیار کر گیا۔ بھائی گیری کا خام مال تب بھی اور اب بھی غریب، لاوارث، یتیم اور بگڑے آوارہ بچے ہیں جو اپنے ذہن میں انتقام لے کر پرورش پاتے ہیں۔ یہی انڈر ورلڈ مافیا ہے، عورتوں سے لے کر منشیات کے کاروبار تک، انسانی قتل سے لے کر ڈکیتیوں تک، چوری سے اسمگلنگ تک، ایک چھابڑی والے سے لے کر فلمی پنڈتوں تک سے بھتہ وصولی، تمام تر جرائم اب اسی انڈر ورلڈ مافیا کے ذمے ہے۔ یہ مافیا اس حد تک مضبوط ہو گیا ہے کہ اب تک ہر شعبے میں بادشاہ گر یہی لوگ ہیں، مطلب معمولی جیب کترے سے لے کر حکومتی ایوانوں تک ان کی گرفت پوری طرح موجود ہے۔ ان سب کا صرف ایک مقصد ہے: فائدہ۔ بھارت کے وجود میں آنے کے بعد سن 1960 میں مختلف علاقوں کو ملا کر اسے مہاراشٹر کا نام دے دیا گیا۔ پارسی سیاست سے آؤٹ ہو گئے، ہندو چھا گئے، پارسیوں نے ملٹی نیشنل کمپنیاں بنا کر تجارتی حلقوں میں اپنی حکومت بنا لی، لیکن انڈر ورلڈ مافیا بھی جڑیں اس حد تک مضبوط کر چکا تھا کہ ان کے بغیر ممبئی چل ہی نہیں سکتا تھا۔ انہوں نے اپنے خام مال کی پیداوار کا بہت خیال رکھا ہوا ہے۔ ممبئی جہاں فلک بوس عمارتوں کا تسلسل ہے، وہاں دنیا کی سب سے بڑی جھوپڑ پٹی بھی موجود ہے۔ سود کی نحوست سے غریب غریب تر اور دولت مند امیر ترین ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ساحلی شہر کے اس تناظر میں دیکھا جائے تو کراچی بھی اس بھائی گیری سے محفوظ نہیں۔ ممبئی اور کراچی میں بہت سی مماثلت ہے، دونوں ساحلوں پر مافیا کا قبضہ پوری طرح موجود ہے۔ اسی کے ساتھ ہی تیسرا ساحل دبئی بھی ہے۔ ممبئی سے دبئی تک جرائم کی دنیا پھیلی ہوئی ہے، اور اس پر اب کون حکومت کر رہا ہے یہی سمجھنے کی چیز ہے۔ یہاں کھڑے کیا سوچ رہے ہو؟ نوین نے کہا تو اس کے ساتھ ہی مجھے اپنی گردن پر گرم ہاتھوں کا لمس محسوس ہوا۔ کچھ نہیں، میں نے پلٹتے ہوئے نوین کور کو دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر چھوڑ دیے۔ تبھی اس نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، مجھ پر اعتماد نہیں کر پا رہے ہو یا تمہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ تم دراصل چاہتے کیا ہو؟ نوین، یہ دونوں باتیں نہیں، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ تو پھر کیا بات ہے؟ اس نے میرے قریب ہوتے ہوئے ہولے سے پوچھا۔ میں معذرت چاہتا ہوں، پرنٹنگ کی غلطی کی وجہ سے میں نوتن کور کو نوین کور پڑھتا رہا ہوں، مگر اب میں اس کو نوتن کور ہی پڑھوں گا۔ تو پھر کیا بات ہے؟ اس نے میرے قریب ہوتے ہوئے ہولے سے پوچھا۔ میں سوچ رہا ہوں کہ جو میں چاہتا ہوں وہ تم کر بھی پاؤ گی یا نہیں، لیکن ایک طرح سے تم پر اعتماد کرنے کو بھی جی چاہتا ہے کہ تمہیں کرنل صاحب نے بھیجا ہے۔ میں نے اس کے بال بگاڑتے ہوئے کہا، بھیجا نہیں، بلوایا ہے مجھے، یہ ذہن میں رکھو۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا تو میں ہنس دیا۔ چل کھانا کھاتے ہیں، پھر باغ میں جا کر باتیں کرتے ہیں، میں نے کہا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے میز تک لے آیا۔ سپہر ہو رہی تھی جب ہم دونوں باغ جناح میں داخل ہوئے۔ نوتن کور باوجود شراب پینے کے اس قدر نشے میں نہیں تھی، بلکہ سرور والی کیفیت میں تھی۔ ہم ہوٹل سے پیدل ہی باغ تک آئے تھے۔ مجھے کھلی فضا میں سانس لینا اچھا لگ رہا تھا۔ ایک لان میں سنگی بینچ پر بیٹھتے ہوئے بولا، میں نہیں جانتا کہ تمہارے نیٹ ورک کی رسائی کہاں تک ہے، صرف ممبئی کا ایک علاقہ، پورا ممبئی یا پھر دلی تک بھی رسائی ہے، کیونکہ میرا دشمن وہ ہے جس نے اپنے خونی پنجے بھارت میں گاڑ لیے ہیں اور اس کی نظر پاکستان پر ہے۔ تم ڈیوڈ بینز کی بات کر رہے ہو؟ وہی جو ویرا ڈسائی روڈ کے ساتھ بلڈنگ میں، اس نے کہا اور جان بوجھ کر بات ادھوری چھوڑ دی۔ بالکل وہی۔ وہ تو نہیں رہا مگر اس کا نیٹ ورک اب بھی ہے، میں نے کہا۔ دیکھو، میں تمہیں ایک بات سمجھاتی ہوں۔ جس طرح کچھ لوگ یہودیوں کو بھارت لانے میں خوش ہیں، اسی طرح کچھ لوگ مخالف بھی ہیں۔ وہ اسے وہاں نہیں دیکھنا چاہتے، انہیں پتا ہے کہ یہ زہریلا ناگ ہے، دودھ پلانے والے کو بھی کاٹ لیتا ہے۔ میں مانتی ہوں انہوں نے بھارت میں بہت گہرائی تک رسائی لے لی ہے، مگر یہ ناممکن نہیں ہے، اسے ختم کیا جا سکتا ہے۔ اس نے عام سے لہجے میں کہا، یہ بات نشے میں تو نہیں کہہ رہی ہو، یا فقط مجھے حوصلہ دے رہی ہو، یا پھر تمہیں اس کی سنگینی کا احساس نہیں؟ میں نے اس کے چہرے پر دیکھتے ہوئے کہا، ایسا کچھ بھی نہیں، ان کا مقصد صرف اسلحہ فروخت کرنا ہے۔
اس نے کہا۔ نہیں، صرف اسلحہ فروخت کرنا نہیں ہے، اور بہت کچھ ہے، میں نے کہا۔ یہ تم مجھ پر چھوڑ دو، رات تک میں تمہیں اس بارے میں بتا دوں گی۔ فی الحال اپنی بات کرو، تھوڑی پیار بھری باتیں، ایسا سکون جسے میں یاد رکھوں۔ اس نے خمار آلود لہجے میں کہا۔ ایسا کیا ہو سکتا ہے؟ تم میرے بارے میں جانتی تو ہو؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ ہنس دی۔ اس دوران اس نے اپنا سیل فون نکال کر پیغام بھی ٹائپ کر دیا۔ مجھے لگا کہ وہ ڈیوڈ بینز کے بارے میں لکھ رہی ہے۔ یہ پیغام تو منٹوں میں پکڑا جا سکتا تھا، اور ایسی صورتحال میں جب کہ اس کے قاتلوں کو بڑے پیمانے پر تلاش کیا جا رہا ہو۔ کچھ دیر کے بعد وہ پیغام لکھ چکی، تو میں نے اپنے تشویش کے بارے میں کہا، تب وہ ہنس دی۔ پھر اپنا سیل فون مجھے دیتے ہوئے بولی، پڑھ لو۔ میں نے سیل فون پکڑا اور پڑھا، مگر پڑھ نہ سکا۔ وہ اوٹ پٹانگ زبان تھی۔ اس نے کوڈ ورڈز میں لکھا تھا۔ میں نے اسے سیل فون واپس کر دیا۔ اس نے وہ پیغام بھیج دیا۔ ہم وہاں کافی دیر تک بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ اس نے مجھے بہت ساری معلومات دیں۔ سورج ڈھل گیا تو ہم اسی طرح پیدل واپس آ گئے۔ ڈنر کے بعد نوتن کور نے ایزی لباس پہنا اور میرے سامنے صوفے پر آ کر بیٹھ گئی۔ وہ اپنے بارے میں بتاتی رہی اور میں سنتا رہا۔ میں اس کی باتیں اس لیے سنتا رہا کہ اس کی رسائی کے بارے میں معلوم ہو سکے۔ وہ ممبئی میں ہونے والی اپنی وارداتوں کے بارے میں بتا رہی تھی۔ 12 سے زیادہ کا وقت ہو گیا تھا کہ اس کے سیل فون پر پیغام آ گیا۔ اس نے دیکھا اور پھر اپنے فون پر ای میل باکس کھول لیا۔ وہ چند لمحے پڑھتی رہی، پھر بولی، یہ ڈیوڈ بینز والا نیٹ ورک بظاہر حکومتی سائے میں ہے، مطلب بھارتی ایجنسیاں انہیں تحفظ دیتی ہیں۔ ان کے علاوہ بھی ان کے لوگ یہاں ہیں جو بہت کم تعداد میں ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ فعال ہیں، وہ کئی دوسرے امور کے لیے ہیں۔ یوں سمجھ لو کہ گنتی کے یہ لوگ بھارتی ایجنسیوں کی پشت پر ہیں۔ اگر انہیں ختم کرنا ہوگا تو بھارتی ایجنسیوں ہی سے لڑنا ہوگا، وہی ان کا سامنا کریں گی۔ میں نے کہا، ایسا تو ہے، اب بولو پھر کیا کرنا ہوگا؟ اس نے پوچھا تو میں نے چند لمحے سوچ کر کہا، میں بتا دوں گا۔ اوکے، اور یہ نام لکھ لو جو یہاں اسی شہر اور کراچی میں موجود ہیں، جو ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اور نام بھی لکھ لو جو یہودیوں کی بھارت آمد کے مخالف ہیں۔ یہاں کسی پیڈ پر لکھ دو اور سو جاؤ، صبح تمہیں جانا بھی ہے۔ میں نے کہا اور میں اٹھ گیا۔ میں اپنے بیڈ پر آ کر لیٹ گیا تھا۔ میری سوچیں بہت پھیل گئی تھیں، لیکن سونے سے پہلے میں سونی سے رابطہ کرنا نہیں بھولا۔ اسے میں نے بتا دیا کہ میں لاہور میں ہوں۔ مارکیٹ میں ہونے والے ناخوشگوار واقعہ کی اطلاع ہم سے پہلے ہی اوگی پنڈ پہنچ چکی تھی۔ سردار ویر سنگھ کے ساتھ بلبیر سنگھ پنچ ان کے گھر میں بیٹھے تھے۔ دکھ یہ نہیں کہ اس نے کمینہ پن دکھایا، دکھ یہ ہے کہ ہماری ملاقات کی تفصیل کس نے اس تک پہنچائی۔ ویر سنگھ نے بوجھل لہجے میں کہا، سردار جی، یہی وجہ ہے کہ آپ اپنے کسی منصوبے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ اندر ہی کہیں کالی بھیڑیں ہیں، ان کا پتہ کریں۔ بلبیر سنگھ نے کہا، کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ سب سامنے آ جائے گا۔ آپ بس کل سے گردوارہ سیوا شروع کریں۔ پہلے شاید کہیں کسی دوسرے پنڈ سے ہوتی، اب اسی باجوے کے پنڈ سے شروع کریں گے۔ کیا یاد کرے گا وہ؟ جسپال نے کہا تو سب نے اس کی طرف دیکھا۔ بلبیر سنگھ نے بات سمجھ لی تھی، اس لیے ایک دم سے ہنس دیا۔ کچھ دیر غور کرنے پر ویر سنگھ کی سمجھ میں بھی یہ بات آ گئی۔ اصل میں یہ پورے علاقے میں اپنی طاقت کا اظہار تھا۔ پھر تو پتر ہمیں نکلنا چاہیے۔ دن کتنا رہ گیا ہے؟ کل کی تیاری میں کچھ وقت تو چاہیے نا؟ ویر سنگھ بے چین ہوتے ہوئے بولا اور پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ بلبیر سنگھ پنچ بھی اٹھ گیا۔ ان کے جانے کے بعد کلجیت کور نے رونیت کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، معاف کرنا پتر، تو پہلی بار ہمارے گھر آئی اور پہلی بار تمہیں اس طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑا۔ او بیبے جی، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ دھیمے سے بولی، روز کا یہی کام ہے۔ اس پر سبھی ہنستی ہے۔ چل رونیت، تمہیں ڈریس دوں اور تو فریش ہو کر پہن لے۔ ہرپریت اسے اپنے کمرے کی جانب لے جاتے ہوئے بولی تو جسپال اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ کافی حد تک خوشگوار تھا۔ جسپال، ہرپریت، انوجیت اور رونیت چاروں شام ہونے تک چھت پر کھلی فضا میں بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ کسی بات کا سرا شروع ہوتا تو وہ پھیلتا جاتا۔ جوتی ان کے لیے کھانے پینے کا سامان لاتی رہی۔ اس وقت سورج ڈوبنے کو تھا جب جسپال کے سیل فون پر کال آ گئی۔ کون ہے جسپال؟ ہرپریت نے پوچھا۔ تم شاید اسے نہیں جانتی، یہ بانیتا کور ہے، اس سے پوچھ لو۔
اس نے رونیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کال پک کر لی۔ او شکر ہے تم نے کال پک کی، بانیتا کور نے کہا۔ اس کا لہجہ نارمل نہیں تھا۔ خیر تو ہے بانیتا؟ اس نے الجھتے ہوئے پوچھا۔ اوئے خیر ہی تو نہیں ہے، کہاں ہے تو؟ اس نے اسی لہجے میں پوچھا۔ میں اوگی میں ہوں، اپنے گھر، اس نے جواباً کہا۔ دیکھ، ایک لمحہ ضائع کیے بغیر تو اپنے گاؤں سے دور ہو جا۔ اس طرح وہاں سے جانا ہے کہ گھر والوں کو کوئی پوچھ تاچھ میں تنگ نہ کرے۔ سکون سے سننا، تمہارے بارے میں راہ والوں نے فائل کھول لی ہے، اس میں بہت کچھ ہے، وہ چاہے حقیقت ہے یا فرضی، تمہیں پھنسانے کے لیے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ تمہارے گھر پر چھاپا مارنے والے ہیں، ہو سکتا ہے مجھے ہی بتانے میں دیر ہو گئی ہو۔ اس نے تیزی سے تفصیل بتائی۔ میں سمجھا نہیں، تم کہنا کیا چاہ رہی ہو؟ میں تمہیں سب سمجھا دوں گی، تمہیں نکلنے میں وقت بھی لگ سکتا ہے۔ وہ تیرے گھر کی دہلیز تک پہنچ گئے ہوں گے یا پہنچنے والے ہوں گے، اس نے الجھتے ہوئے کہا۔ تمہیں کیسے پتا؟ اور میرے بارے میں؟ جسپال نے پوچھنا چاہا تو وہ بات کاٹتے ہوئے بولی، بکواس بند کرو اور نکلو، میں جلندر آ رہی ہوں، سب کچھ سمجھا دوں گی۔ اوکے، اس نے کہا اور فون بند کر دیا۔ کیا کہہ رہی تھی؟ رونیت نے پوچھا تو اس نے سیڑھیوں کی جانب بڑھتے ہوئے 1 منٹ میں ساری بات کہہ دی۔ یہ کیا ہوا؟ ہرپریت نے اس کے پیچھے لپکتے ہوئے پوچھا تو رونیت بھی ان کے پیچھے جاتے ہوئے بے چین ہو کر بولی، ہم نکلتے ہیں جسپال۔ اوکے نکلو، جسپال نے کہا اور پھر پھرتی سے سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ وہ نیچے ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ جسپال باہر کی جانب بڑھنے لگا، تبھی ہرپریت نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، یہ سب اچانک ایسا کیا ہو گیا؟ میں تمہیں سب تفصیل سے فون پر بتاؤں گا، بانیتا کور غلط نہیں کہہ سکتی، ضرور کچھ ہوگا۔ اس نے ہرپریت کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اعتماد سے کہا، میں بھی تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ اس نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، یہاں کا خیال کون کرے گا؟ بولو، بتاؤ مجھے۔ یہ کہہ کر اس نے پیار سے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، سنو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، سردار ویر سنگھ کے ساتھ گردوارہ سیوا کی ریلی میں ضرور شامل ہونا ہے، وہ بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، ہرپریت ایک دم سے مانتے ہوئے بولی اور پھر ایک طرف ہٹ گئی۔ جسپال نے اسے یوں دیکھا جیسے ہرپریت کو اپنے دل میں اتار رہا ہو۔ چند لمحے یوں ہی دیکھتے رہنے کے بعد وہ پلٹ کر باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے پیچھے انوجیت بڑھا اور پھر پورچ میں رک کر فون کرنے لگا۔ جسپال اور رونیت پورچ میں کھڑی کار میں بیٹھے اور اگلے چند لمحوں میں وہ کوٹھی سے دور ہوتے چلے جا رہے تھے۔ ابھی وہ اوگی پنڈ اور جلندر شہر کے درمیان تھے، اسی وقت جسپال کا فون بج اٹھا۔ انوجیت کی کال تھی۔ بانیتا کور کی بات ٹھیک ثابت ہوئی، تمہارے جانے کے کوئی 4-5 منٹ کے بعد 2 لوگ آئے تھے، وہ خود کو CBI کا بتا رہے تھے، انہوں نے تمہارا ہی پوچھا تھا۔ کیا کہہ رہے تھے؟ جسپال نے پوچھا۔ یہی کہ اس سے ملوائیں۔ میں نے انہیں بتایا کہ وہ کچھ دیر پہلے جلندر چلا گیا ہے۔ اس نے فون نمبر مانگا تو میں نے دے دیا۔ کیا اس نے بات کی؟ ابھی تک تو نہیں کی، لگتا ہے وہ جلندر میں داخل ہوتے وقت ہی مجھ سے ملنا چاہتے ہوں گے۔ خیر، کوئی اور بات؟ جسپال نے پوچھا۔ اور بات تو کوئی نہیں، تمہارے بارے میں اوٹ پٹانگ سوال کرتے رہے۔ میں نے بلبیر سنگھ پنچ کو کال کر دی تھی، وہ آ گئے، پھر انہوں نے اتنی بات نہیں کی اور چلے گئے۔ ٹھیک ہے، اپنا اور سب کا خیال رکھنا۔ سردار ویر سنگھ سے رابطہ ضرور رہے تمہارا، بلکہ اسے بتا دو، میں بعد میں بات کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر جسپال نے فون بند کر دیا اور ساری بات رونیت کو بتا دی۔ وہ تشویش سے بولی، یار معاملہ کیا ہو گیا ہے، اس کی سمجھ نہیں آ رہی۔ میں سندو سے رابطہ کرتی ہوں، اسے بتا دوں؟ جس وقت وہ جلندر کے قریب پہنچے اس وقت تک نہ صرف سندو سے رابطہ ہو چکا تھا، بلکہ وہ بانیتا کور کے ساتھ رابطے میں بھی تھے۔ اسے بھی اوگی میں CBI کے بندوں کے بارے میں پتا چل گیا تھا۔ بانیتا کور نے اسے شہر سے باہر ایک فارم ہاؤس کا پتہ بتایا اور اسے وہیں پہنچنے کو کہہ دیا۔ وہ فارم ہاؤس جلندر شہر سے مشرق کی جانب GT روڈ پر ذرا ہٹ کر کوٹ کلاں میں تھا۔ جس وقت تک وہ پہنچے سندو وہاں آ چکا تھا۔ فارم ہاؤس کا مینیجر ایک لمبا چوڑا بھاری جسم کا سکھ نوجوان تھا، وہی سب دیکھ رہا تھا۔ سندو ڈرائنگ روم میں بیٹھا تھا جب جسپال اور رونیت وہاں پہنچ گئے۔ انہیں دیکھتے ہی سندو نے پوچھا، یار جسپال، یہ سب اچانک کیا ہو گیا؟ مجھے تو خود نہیں معلوم، بانیتا نے یہ سب بھگدڑ مچا دی ہے، وہ آئے گی تو پتہ چلے گا۔ یہ کہتے ہوئے جسپال صوفے پر بیٹھ گیا اور اسے بھی CBI کے بندوں کے بارے میں بتا دیا۔ باقی سب ٹھیک ہے نا؟ رونیت نے سرسری سے انداز میں پوچھا۔ ہاں سب ٹھیک ہے، وہ پروفیسر کی بیوی کو اس کے آبائی گاؤں بھیج دیا ہے، وہاں اس کا کوئی بھتیجا اب بھی ہے، ہرپال گیا ہے اسے چھوڑنے، سندو نے کہا۔
क्यों, हम उसे संभाल तो सकते थे, रोनीत बोली। अच्छा किया, वरना उसकी भी जिंदगी को खतरा हो सकता था। खैर, जब तक बानीता आती है कोई चाय वाय ही पिलवा दो, मैंने इधर उधर देखते हुए कहा। इस वक्त हम चाय पी चुके थे जब बानीता कौर आंधी और तूफान की तरह वहां आई। उसने आते ही कहा, जसपाल, संधू, इस वक्त हम बहुत ज्यादा खतरे में हैं, जिसका तुम लोगों को अंदाजा नहीं। कुछ बताओगी भी या? संधू ने चिढ़ते हुए कहा। तो बानीता ने अंदर कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा, आओ मैं तुम्हें दिखाती हूँ। हम तीनों एक बेडरूम में चले गए। उसने एक यूएसबी निकाली और सामने पड़े हुए डीवीडी में लगा दी। टीवी स्क्रीन रोशन हो गई। वो किसी कॉन्फ्रेंस हॉल में होने वाली बातचीत की वीडियो थी। वहां चंद आदमी बैठे हुए थे। उनके सामने एक स्क्रीन थी जिस पर बनीता कौर की तस्वीर थी। कोई उसके बारे में ब्रीफ कर रहा था। सर, ये है बनीता कौर, जिसका ताल्लुक तो अमृतसर से है, लेकिन ये यहाँ मुंबई में पाई जा रही है। ये हैरत की बात नहीं कि ये मुंबई में क्यों है। इसका माजी ऐसा ही है कि ये जराइम की दुनिया से ताल्लुक रखती है, मगर सबूत ना होने की वजह से कभी पकड़ी नहीं गई। हैरत यह है कि नरमीन हाउस में इसका होना और इस पाकिस्तानी के साथ, ये देखें, ये कहकर उसकी मुख्तलिफ तस्वीरें दिखाई जाने लगीं। ये सब नरमीन हाउस में लगे खुफिया कैमरों से ली गई थी। लिफ्ट में, डेविड बेंस के कमरे के बाहर, उनके कंट्रोल रूम में कोई कह रहा था, ये सवाल अपनी जगह, ये तो इसे पकड़ कर ही पूछा जा सकता है ना कि वो वहां पर क्या कर रही थी, क्योंकि उसी पाकिस्तानी के साथ ये मुख्तलिफ जगहों पर देखी गई है। ठीक है, इसे पकड़ो। मजीद क्या है? किसी ने रोबदार आवाज में हुक्म देते हुए पूछा। मजीद ये है सर कि जिस वक्त नरमीन हाउस पर हमला हुआ, उससे कुछ ही देर के पहले रामेश पांडे पर कातिलाना हमला होता है। उसका एक गार्ड मारा जाता है। रामेश पांडे से कुछ सवाल पूछे जाते हैं। उनमें एक फोन नंबर भी पूछा जाता है जो कि नरमीन हाउस ही का था। उसके कुछ देर के बाद ही वहां हमला हो जाता है। मतलब रमेश पांडे पर कातिलाना हमला और नरमेन हाउस पर हमला एक ही सिलसिले की कड़ी है, क्योंकि वहां से हमें कुछ मजीद शवाहिद मिले हैं। वो क्या हैं? उस रोबदार आवाज वाले ने पूछा। सर, ये देखें, ये तस्वीर, इसमें एक लड़का है और ये एक लड़की। ये गोवा के होटल से ली गई तस्वीर है। छानबीन से पता चला है कि ये फायरिंग इन दोनों ने की है। जिस कमरे से की गई, वहां मौजूद जोड़े ने इनकी तस्दीक की है। उन्होंने उस जोड़े को बांधा और बेहोश करके बेड के नीचे डाल दिया। उनके बारे में पता चला? रोबदार आवाज में पूछा गया। तो ब्रीफ करने वाले ने कहा, ये लड़की तो चंडीगढ़ की है। इसके बारे में शक है कि ये जराइम पेशा लोगों से ताल्लुक रखती है। जिसके साथ इसका ताल्लुक था, चंद दिन पहले वो प्रोफेसर कत्ल हो गया। रिकॉर्ड पर किसी का कोई जुर्म नहीं, और ये लड़का, इसका नाम जसपाल सिंह है। अगरचे ये कनाडा से ताल्लुक रखता है, लेकिन यहाँ ऊगी पिंड, तहसील नकोदर, जिला जालंधर में रहता है। पुलिस और सीबीआई के मुताबिक जब से यहाँ आया है, इसकी सरगर्मियां मशकूक हैं। एक मुआहदा भी ऑन रिकॉर्ड है। जिनके साथ मुआहदा हुआ वो लोग कत्ल हो गए। इसके अलावा और बहुत कुछ हुआ, ये सब फाइल में है जो आपके सामने पड़ी है। सर, एक दूसरी बुरी खबर यह है कि जिस ऑफिसर को उस प्रोफेसर के रास्ते से हटाने का टास्क दिया गया था, वो अभी कुछ देर पहले घर से निकलते हुए दहशतगर्दों के हाथों इस दुनिया में नहीं रहे। उसकी पूरी तफसील आ गई है हमारे पास। ओ, ये कहकर चंद लम्हों की खामोशी रही। फिर उस रोबदार आवाज वाले ने कहा, उसे भी पकड़ो और पूरी तरह देखो। ये सब मुख्तलिफ जगहों के लोग एक जगह कैसे? और इनका हदफ नरमीन हाउस ही क्यों? पाकिस्तान से उनका ताल्लुक क्या है? ये सब मुझे आज रात से पहले चाहिए। हरी अप। इसके साथ ही वो फिल्म खत्म हो गई। तुम्हें कैसे मिली ये फिल्म, मतलब? संधू ने तेजी से पूछा। तो बानीता ने गहरा सांस लेकर कहा, अच्छा चोर वो होता है जो निकलने का रास्ता पहले बना कर रखे। अगर हम अपने चोर रास्ते इन फोर्सेस में बना कर ना रखें, तो कब के जेल की सलाखों के पीछे गल सड़ गए होते। ये हाई प्रोफाइल मीटिंग थी दिल्ली में, जो अब से 5 घंटे पहले हुई थी। इत्तला मुझे पहले मिली और ये फिल्म बाद में। अब बताओ, मैं, रोनीत और तुम क्या करें? कुछ भी नहीं, बस चंद दिन जेरे जमीन रहो, धूल बैठ जाए तो बाहर निकल आए। संधू ने कहा, कोई दूसरा हो तो मुझे तुम्हारी इस अहम काना बात पर इतना अफसोस ना होता। बेवकूफ, भारत सरकार उस बेगैरत यहूदी के बारे में किस कदर परेशान है, तुमने इसका अंदाजा नहीं किया। किस तरह उन्होंने छानबीन की है और वो जान गए हैं कि ये सब किन लोगों ने किया है।
इस वक्त मैं तुम्हारी ज़हनी हालत के बारे में जानता हूँ बानीता, लेकिन इसके सिवा कोई चारा नहीं। संधू ने काफ़ी हद तक खुद पर काबू रखते हुए कहा। मेरे पास इसका एक हल है, जसपाल ने कहा। वो क्या? बनीता कौर ने पूछा। वो ये कि मैं खुद को पुलिस या जो फोर्स भी मुझे पकड़ना चाहे उसके हवाले कर दूं। तशद्दुद होगा, जो भी हो, मैं ये साबित कर दूंगा कि मैं वहां गोवा में नहीं था। जसपाल ने उसे समझाते हुए कहा। तुम किसी यूरोप की फिल्म वाली फोर्सेस के पास नहीं जा रहे जो तुम्हें मेहमान बनाकर रखेगी। तेरा रेशा रेशा अलग करके तुझे मार देंगे और तुम्हारी लाश का भी पता नहीं चलेगा, रोनीत ने गुस्से में कहा। तो फिर क्या करें? जसपाल ने पूछा। वही जो मैंने कहा है। आज रात यहाँ सुकून से रहो, खाते पीते हैं, एंजॉय करते हैं। इस दौरान सोच लेंगे, संधू ने कहा। तो बानीता कौर एकदम से मुस्कुरा दी, फिर बोली, हाँ यार, टेंशन से मसला हल तो नहीं होगा। ये कहकर उसने अपने मैनेजर को बुलाया, उसे काफी हिदायत दी। वो सब उठे और मुख्तलिफ कमरों में जाकर सो गए। अंधेरा फैल चुका था जब उन्हें जगाया गया। डिनर बहुत खुशगवार माहौल में किया गया। उसके बाद बानीता कौर ने तीनों को बताया। दिल्ली की अपडेट यह है कि उन्हें ना तो बानीता कौर मिली है अमृतसर में, वो मुंबई ही से वापस नहीं आई, ना ही रोनीत चंडीगढ़ में मिली। आखिरी बार उसे प्रोफेसर के अंतिम संस्कार पर देखा गया था। अब उनका कोई बंदा भी दिखाई नहीं देता। जसपाल आखिरी मर्तबा ऊगी और जालंधर के दरमियान देखा गया है, किसी लड़की के साथ। वो चश्मदीद ऊगी गांव ही का आदमी है। लिहाजा अब सारा जोर जालंधर में जसपाल को तलाश करने में लगाया जाएगा, और वो सब इस मकसद के लिए निकल पड़े हैं। एक मिनट, रोनीत ने सोचते हुए कहा। यार जसपाल, तेरा सेल फोन नंबर उन्होंने लिया। अब तक इसकी मदद से वो यहाँ तक पहुँच सकते हैं, और ना ही उन्होंने तुम्हें कॉल की। ये क्या बात है? अनुजीत ने जो सेल नंबर दिया है वो नकोदर के एक डेरे पर पड़ा है। उसे कोई नहीं सुनता। ये अगर वहां पहुंचे तो सिवाय सेल फोन के और कुछ नहीं मिलेगा। अनुजीत पागल नहीं है। वाओ, कुछ सोचा? बानीता कौर ने पूछा। यही कि आज रात उस बंदे को खत्म करना है जिसने मेरी दबी हुई नीम मुर्दा फाइल में दोबारा जान डाली है, और वो है मान सिंह। अभी कुछ देर पहले अनुजीत ने मुझे बताया कि मेरी खबर देने वाला वही है। चल यार, कई दिन हो गए कुछ किया नहीं, संधू ने अंगड़ाई लेकर कहा। तो बानीता कौर हंस दी। मजा आ गया यार, मुझे ऐसे ही हौसले वाले बंदे चाहिए थे। चल, ये जसपाल का एक छोटा सा काम करें, फिर तुम लोगों को एक बड़े काम पर लगाती हूँ। वो क्या? रोनीत ने पूछा। वो आकर बताती हूँ, पहले ये बेगार भुगत लें। ये कहते हुए वो जोरदार अंदाज में हंस दी। तकरीबन रात के 10 बजे का वक्त होगा जब वो फार्म हाउस से निकले। जसपाल ने अनुजीत से कहकर बंदे लगा दिए थे। बहुत मोहतात होकर वो वहां पहुंचे तो 1 घंटा गुजर चुका था। मान सिंह ने अपनी हवेली ऊगी पिंड के बाहर अपनी जमीनों में बनाई हुई थी। हवेली से काफी दूर उन्होंने अपनी 4 व्हील जीप रोक दी। वो चारों ही थे। जसपाल का राबता वहां के एक लड़के से था जो सारी खबर दे रहा था। इस वक्त वहां पर सुबह होने वाली गुरुद्वारा सेवा रैली रोकने की बात हो रही थी। उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि उसे कैसे रोका जाए। सिक्योरिटी वाले थोड़े बंदे थे जिनकी पोजीशन के बारे में ज्यादा मालूम नहीं हो पाया था। उसने अच्छी तरह पूछा था कि छत पर सिक्योरिटी गार्ड होते हैं या नहीं। इसका जवाब उसे यही मिला था कि होते हैं, मगर इस वक्त नहीं हैं। वो रात देर से छत पर जाते हैं। इसके अलावा उन्हें ये पक्का मालूम हो गया था कि वहां चौकी का थानेदार वही सीबीआई के 2 बंदे और ऊगी के वो लोग थे जो अब भी रविंदर सिंह के वफादार थे और अब मान सिंह के साथ जुड़े हुए थे। वो सोच रहा था कि रब ने उसे बहुत बड़ा मौका दे दिया है। वो चारों जैसे ही हवेली के गेट पर गए, वहां सिक्योरिटी पर लगे हुए 2 बंदों ने उन्हें आगे जाने से रोका। संधू ने बिना कोई लफ्ज कहे फायर कर दिया। पिस्टल पर साइलेंसर लगा था, ठक की आवाज आई और सिक्योरिटी गार्ड गिरता चला गया। संधू ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया था कि उसकी चीख ना निकले। इससे पहले कि दूसरे को समझ आती, जसपाल ने ऐसा ही किया। उसके सीने में भी फायर दे मारा। उसके गले से आवाज भी ना निकल सकी। उन दोनों को एक तरफ लगाकर वो आगे बढ़े। तब तक रोनीत और बानीता आगे जा चुकी थी। उन्हें मालूम था कि मान सिंह बहुत सारे लोगों के दरमियान साइड वाले लॉन में बैठा था। वो दोनों आगे बढ़ीं और जरा फासले से सामने बैठे हुए लोगों को ताकने लगीं। उन्हें यह समझ में नहीं आ रहा था कि उनमें से मान सिंह कौन है, लेकिन उन्हें यह अंदाजा हो गया था
کہ सीबीआई वाले कौन हो सकते हैं या उनमें पुलिस वाला कौन है। उस लॉन में सीबीआई वाले दूर ही से पहचाने जा रहे थे। उन तीनों ने सफेद सफारी सूट पहने हुए थे। रोनीत ने अपनी तरफ से पुलिस वाले का निशाना लिया और फायर कर दिया। उसी लम्हे जसपाल वहीं आ पहुंचा। अब उसके पास वक्त नहीं था। उसने मान सिंह का निशाना लिया और फायर कर दिया। दो चार लम्हों की देरी से उन दोनों की चीखें बुलंद हुईं। तभी उन चारों ने फैलकर फायरिंग शुरू कर दी। सामने भगदड़ मच चुकी थी, लेकिन जो भी उनकी रेंज में आता गोली उसके लग जाती। 2 मिनट के दौरानिये में सामने लाशें बिखरी थी। दूर कहीं सिक्योरिटी वाले बे आवाज फायरिंग से नहीं बल्कि चीखों पुकार पर मुतवज्जा हुए थे। तभी बानीता कौर ने कहा, निकलो। ये कहकर वो पीछे पलटने लगी। रोनीत उसके कवर पर थी। उसी लम्हे जसपाल लॉन की जानिब बढ़ गया। वो तेजी से उन सफारी सूट वालों के पास गया। उनकी जेबें टटोली, उनमें से सेल फोन मिले। वो लेकर वो फौरन ही पलट पड़ा। संधू उसके कवर पर था। इसी तरह संधू और जसपाल पीछे हटे। उनकी राह में कोई नहीं आया। शायद इतनी लाशें देखकर उनका हौसला नहीं पड़ा था। वो पूरी कुवत से भागते हुए वहां तक आए जहां उनकी फोर व्हील खड़ी थी। जसपाल ने ड्राइविंग सीट संभाल ली और अगले चंद मिनटों में वो जलंधर जाने वाली सड़क पर थे। वो शहर के करीब पहुंचने वाले थे, तभी सीबीआई वालों का एक सेल बज उठा। संधू ने कॉल रिसीव की तो दूसरी तरफ से किसी ने अंग्रेजी में तेजी से पूछा, हेलो नरेश, कैसे हो तुम, और ये खबर क्या है कि कौन बात कर रहा है। संधू ने किसी फिल्म के विलन के अंदाज में पूछा, कौन हो तुम। तेरा बाप बात करत हूँ, भड़वी के, जिसे तूने फोन लगाया है उसका बड़े अफसर से बात करा। क्या मतलब, दूसरी तरफ से हैरानगी में पूछा गया। अबे भड़वे के, तुझे समझ नहीं आवत है, बोला किसी अफसर से बात करा। उसने जानबूझकर अपना लहजा और आवाज बदल कर बात की थी। मैं ही उसका ऑफिसर बात कर रहा हूँ। तो फिर सुन, तेरा वो मुलाजिम तुरंत दुनिया छोड़ गया है। माँ ने उसके सीने माँ गोली तारी। किधर भला, बोला। क्या बकवास कर रहे हो, कौन हो तुम। अम्मा बताया तो है, तेरा बाप। बोलो कहाँ गोली लगी। तूने उसे मार दिया है, लेकिन अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, दूसरी तरफ से कहा गया। तो फोन जसपाल ने लेते हुए कहा, देख, तू कोई भी है, तुझे हमारी लोकेशन का पता तो चल ही जाएगा। लेकिन जिसके लिए ये लोग इस गांव में आए थे, उसे पकड़ने के लिए प्राइम मिनिस्टर या कम से कम चीफ मिनिस्टर से पूछा होता। वो तो अब पता नहीं कहाँ है। लेकिन उसका पैगाम अपने सारे लोगों को दे दो। जिसने भी उस बंदे को या उससे मुतल्लिक किसी बंदे को भी पकड़ने या हाथ भी लगाने बल्कि बुरा सोचने की भी कोशिश की, वो समझो अपनी मौत पर मोहर लगा रहा है। ये कहकर दूसरी तरफ से कुछ भी सुने बगैर उसने फोन बंद किया और खिड़की से बाहर फेंक दिया। पैगाम तो दे दिया, अब ये दूसरा भी फेंक दूं? संधू ने पूछा। नहीं, इस पर अभी भी कॉल आएगी। यही कहना, बल्कि रोनीत तुम कहना। वो ये कह ही रहा था कि उस फोन पर भी कॉल आ गई। रोनीत ने ऐसा ही पैगाम दिया और फोन बाहर फेंक दिया। उन्होंने तवील सांस ली और पूरी तवज्जो सड़क पर लगा दी। फार्म हाउस तक आते हुए आधा घंटा लग गया। फोर व्हील गैराज में लगवाने के बाद ही बानीता कौर सुकून से अंदर चली गई। उसे अच्छी तरह मालूम था कि उन सब के सामने यही सवाल होगा कि अब क्या करना है।